अर्रजुलुल आलिमु, अर्रजुलुल आलिमु, आलिमु, आलिमु क्या है ये? पहला वाला ये, इसका तर्जुमा क्या होगा? इसका तर्जुमा होगा आलिम आदमी, आलिम शख्स, आलिम आदमी। इसमें मौसूफ कौन है और सिफत कौन है? मौसूफ पहले अर्रजुल क्या है? मौसूफ, अल आलिम सिफत। पहली चीज हो गई है। अर्रजुल मुज़क्कर है या मुअन्नस? मुज़क्कर, तो सिफत भी मुज़क्कर, अर्रजुल पे रफा आ रहा है या नसब आ रहा है? रफा, तो सिफत पर भी अर्रजुल। ये वाहिद है या तस्निया है? नहीं, वाहिद है, एक है या दो है? एक आदमी है, तो इसकी सिफत भी क्या लाएंगे? एक ही लाएंगे। इसी तरह इस चौथी बात क्या थी? मारिफा नकीरा। पहला वाला क्या है? जब अलिफ लाम दाखिल करते वो मारिफा बन जाता है। क्या बन जाता है? पहला वाला है मारिफा, तो दूसरा वाला भी मारिफा। फिर इसका तर्जुमा क्या करेंगे हम? आलिम शख्स, आलिम आदमी। दूसरा है अल वलदुस सालिहु, क्या तर्जुमा करेंगे इसका? नेक लड़का। नेक लड़का। क्या करेंगे तर्जुमा? नेक लड़का, इसमें भी हम ये देखेंगे कि पहला वाला क्या है? मुज़क्कर, तो दूसरा वाला भी मुज़क्कर। मौसूफ मुज़क्कर, सिफत भी मुज़क्कर। मौसूफ पर रफा, सिफत पर भी रफा। मौसूफ मारिफा, सिफत भी मारिफा। मौसूफ वाहिद, सिफत भी वाहिद। ये भी आ गया समझ। उसके बाद है अल हकीबतुल जदीदतु, क्या तर्जुमा होगा? अल-हकीब, अल हकीबतु आया था इससे पहले। अल हकीबतु माना है बैग। हाँ, बैग। ये बस्ता किसको कहते हैं ना? इसकी सिफत है अल जदीदतु। अब क्या तर्जुमा होगा इसका? नया बस्ता, नया बैग। अल हकीबतुल जदीदतु। ये मौसूफ कैसा है? मुज़क्कर है मुअन्नस? मुअन्नस। कैसे पता चलता है मुअन्नस का? ये गोल था, ये है मुअन्नस की अलामत, ये गोल था। तो पहला वाला मुअन्नस, दूसरा वाला भी मुअन्नस। इसी तरह पहले वाले पर रफा, दूसरे वाले पर भी। जैसा मौसूफ होगा अगर मौसूफ क्या है? मुज़क्कर, तो सिफत भी मुज़क्कर। अगर मौसूफ मुअन्नस, सिफत भी मुअन्नस। अगर मौसूफ पर रफा, तो सिफत पर भी रफा। तो ये बहुत अहम कायदा है, इसको अच्छी तरह याद रखना है। इसलिए अगर हम थोड़ा भी इसके खिलाफ करेंगे तो वहां पर क्या माना बदल जाएगा। कुरान करीम में बहुत ज्यादा ये वाला इस्तेमाल है। मौसूफ सिफत है, इसी तरह मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह है। इसलिए इन चीजों पर बहुत ज्यादा जोर दिया जा रहा है ताकि वहां पर गलती नहीं हो। पहला वाला मुफरद है कि तस्निया? दूसरा वाला भी मुफरद। पहला वाला मारिफा है कि नकीरा? नकीरा है। क्या है ये? जब तनवीन लगती है होता है नकीरा। तो दूसरा वाला भी नकीरा। इसी तरह लास्ट बात कौन सी रही? पहले वाले पे रफा आ रहा है या नसब आ रहा है? रफा, रफा है, रफा ही है। तनवीन हो चाहे अगर दो पेश की भी, वो भी क्या है? रफा। पहले वाला है रफा, दूसरे वाले पर भी है रफा। रफा। आगे सय्यारतुन बदीअतुन, सय्यारतुन सय्यारतुन का माना क्या पढ़ा था इससे पहले? गाड़ी, कार। जो छोटी गाड़ी को कहते हैं सय्यारा, बड़ी गाड़ी को कहते हैं हाफिला। तो छोटी गाड़ी को कहते हैं सय्यारतुन। बदीअतुन का माना अनोखी। अनोखी मतलब जिसको कहते हैं हैवी। हैवी कार, हैवी कार, अनोखी कार। उर्दू में आएगा तर्जुमा अनोखा। सय्यारतुन बदीअतुन, अनोखी कार। तो सय्यारतुन मुज़क्कर है कि मुअन्नस? मौसूफ मुज़क्कर है कि मुअन्नस है? तो सिफत भी कैसी आई? मौसूफ पर रफा आ रहा है या नसब आ रहा है? रफा, तो सिफत पर भी रफा। इसी तरह मौसूफ मारिफा है कि नकीरा? सिफत भी नकीरा। मौसूफ क्या है? वाहिद तस्निया जमा। ये आगे ना मुफरद में रफा नसब जर, मुज़क्कर मुअन्नस, वाहिद तस्निया जमा, मारिफा नकीरा। इसी तरह उख्तुन सगीरतुन, उख्तुन सगीरतुन, उख्त कहते हैं किसको? उख्त कहते हैं बहन को।
کیا کہتے ہیں عربی بہن کو کہتے ہیں کیا اختن اگر چھوٹی ہے اس کو کہتے ہیں صغیرتن چھوٹی بہن چھوٹی بہن تو بہن کی صفت کیا ہے چھوٹا ہونا تو چھوٹی بہن اختن صغیرتن اخت مذکر کی مؤنث موصوف مؤنث اور صفت بھی موصوف پر رفع تو صفت پر بھی موصوف کیا ہے واحد ہے کی تثنیہ واحد کی صفت بھی واحد اسی طرح موصوف یہ معرفہ کی نکیرہ نکیرہ ہے صفت بھی نکیرہ کس کو کہتے ہیں جو غیر متعین ہو غیر متعین کیا ہوتا ہے نکیرہ اخن کبیر اخن بڑا اخ کہتے ہیں بھائی کو اخن یہ الفاظ یاد کیا کرو اخن کبیر بڑا بھائی اخن کبیر بڑا بھائی اخ مذکر کے مؤنث صفت بھی موصوف واحد کی تثنیہ صفت بھی واحد اسی طرح موصوف معرفہ کی نکیرہ صفت بھی نکیرہ آ رہی ہے تفاحن کس کو کہتے ہیں سیب کو کہتے ہیں تفاحن تفاح کس کو کہتے ہیں سیب کو تفاحن لذیذ مزیدار سیب میٹھا سیب اس میں بھی وہی ہے موصوف مذکر صفت بھی موصوف واحد صفت بھی موصوف پر رفع صفت پر بھی موصوف نکیرہ صفت بھی نکیرہ اسی طرح اب ہم لیں گے قرآن کے اعتبار سے ہو گیا باہر کی مثالیں اب ہے قرآن کے اعتبار سے سب سے پہلے کیا لفظ ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم دوسرا لفظ کیا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اب دیکھیں بسم اللہ اللہ الرحمن الرحیم اللہ الرحمن الرحیم الرحیم اصل میں یہی لفظ ہے اللہ الرحمن اللہ الرحیم یہ ہے اللہ کیا بنے گا اللہ بڑا مہربان نہایت رحم والا اللہ کی دو صفتیں کتنی صفتیں دو یہ ہے صفت اول یہ ہے صفت دوم یا صفت ثانی پہلی صفت اور دوسری صفت تو اللہ کی پہلی صفت کیا ہے بہت زیادہ مہربان الرحیم نہایت رحم والا تو اس کی شروع میں کیا ہے بسم اللہ تو اسم اللہ وہ تو ہے مضاف مضاف الیہ اسم اللہ اللہ کا نام اللہ کے نام سے تو اس کے لیے جو زیر آ رہی ہے نا بسم اللہ الرحمن الرحیم کوئی بول سکتا ہے کیوں آئی یہ لیتے ہیں شروع سے اس کو بسم اللہ اللہ کے نام سے حرف جر ہاں اس کے شروع میں کیا رہا ہے ایک تو ہے حرف جر میم کے نیچے جو زیر اسمی کے نیچے جو زیر آ رہا ہے وہ کس کی وجہ سے آ رہا ہے با یہ حرف جر کی وجہ سے اس کی وجہ سے اس کے نیچے زیر آیا لیکن جو اللہ کے نیچے زیر آیا وہ کس کی وجہ سے آیا مضاف الیہ ہونے کی وجہ سے کس کی وجہ سے مضاف الیہ تو آپ کو سمجھ آئے اسمی کے نیچے جو زیر آیا وہ کس کی وجہ سے آیا حرف جر کی وجہ سے اور اللہ کے نیچے جو زیر آیا وہ کس کی وجہ سے آیا اس کا ترجمہ کیا ہے اللہ کا نام ہے نا اللہ کے نام سے تو جو مضاف الیہ میں آپ نے پڑھا کہ جو مضاف الیہ کیسا ہوتا ہے ہمیشہ مجرور لہذا اس کی جو زیر ہے وہ کس کی وجہ سے آیا اسمی کی وجہ سے کس کی وجہ سے مضاف کی وجہ سے اور الرحمن کے نیچے بھی تو زیر آیا نا بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے نا تو الرحمن کے نیچے زیر کیوں آیا پھر صفت ہونے کی وجہ سے کس کی صفت ہے اللہ کی اور الرحیم کے نیچے کیوں آیا کیونکہ یہ بھی صفت ہے ماشاءاللہ یہ سمجھ آ گیا آپ کو تو اگر یہ سمجھ آ گیا کہ اسمی کے نیچے زیر کس کی وجہ سے آیا حرف جار کی وجہ سے کس کی وجہ سے اللہ کے نیچے زیر کس کی وجہ سے آیا مضاف الیہ ہونے کی وجہ سے اور الرحمن کے نیچے زیر کس کی وجہ سے آیا صفت ہونے کی وجہ سے کس کی صفت ہے یہ اللہ کی اور الرحیم کے نیچے کس کی وجہ سے زیر آئی صفت ہونے کی وجہ سے ایک قاعدہ فٹ ہوا ایک آیت پر ایک آیت حل ہو گئی ہماری قرآن میں کہاں پہ زبر زیر کیوں لگتا ہے یہ اصول جب انسان پڑھتا ہے تب پتہ چلتا ہے کیوں زبر زیر لگے گا ورنہ کوئی بھی ہمیں پوچھتا کہ بھائی تم نے قرآن پڑھا اس زبر زیر کیوں پڑھتے ہو ہم کیا جواب دیتے ہیں ہمارے تو کوئی بھی عام انسان ہمیں سوال کر سکتا ہے بھائی تم ادھر کیوں زبر پڑھ رہے ہو ہم کہتے ہیں اللہ نے ایسے ہی نازل کیا یہ تھا جواب
हालांकि जवाब नहीं, हमें पता होना चाहिए उसूल क्या है। उसूल ये है कि कायदा ये है कि हरफ जार आए उसके बाद भी जेर आता है, मुजाफ इलैह आए उसके बाद भी जेर, और जो मुजाफ इलैह की जो सिफत बनेंगे फिर उस पर भी, उन पर भी क्या आएगा, वही एराब आएगा जो मौसूफ का होगा। ये हो गया ये दूसरी आयत हल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इसमी के नीचे जेर आया हरफ जार की वजह से, हरफ जार की वजह से, अल्लाह के नीचे जेर आया मुजाफ इलैह होने की वजह से, होने की वजह से, रहमान के नीचे जेर क्यों आई, सिफत होने की वजह से, किसकी सिफत है, अल्लाह अल्लाह की। अर्रहीम के नीचे क्यों जेर आई, सिफत है ये, किसकी सिफत है, अल्लाह की दूसरी सिफत है। अब तर्जुमा क्या हुआ इसका, शुरू बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से। यहाँ एक फेल मानना पड़ेगा, फेल मानना पड़ेगा क्या, अशराउ मैं शुरू करता हूँ, अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो बेहद मेहरबान, अर्रहीम निहायत रहम। तर्जुमा भी करना यही, वरना कहीं करो जो बड़ा मेहरबान और निहायत, वो तर्जुमा होगा नहीं, इसलिए कि मौसूफ और सिफत के बीच में कोई लफ्ज आता नहीं। ये हो गया, सीधा भी आएगा ना शुरू अल्लाह के नाम से, जो वो भी आएगा शुरू अल्लाह के नाम, उसका भी तर्जुमा हो गया शुरू। अब लेंगे हम आऊज़ु बिल्लाह को, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अल्लाह के नीचे जेर क्यों आए, इसके शुरू में क्या है, नहीं ये बा है, इसके शुरू में क्या है, हरफ जार है, इसकी वजह से इसके नीचे जेर आया। आऊज़ु मैं पनाह में आता हूँ, बिल्लाही अल्लाह की, क्या तर्जुमा होगा इसको, ये नहीं कहना कि मैं अल्लाह से पनाह चाहता हूँ, इसलिए फिर मतलब होगा अलग। हमने अल्लाह की पनाह में आना है और किससे आना है, शैतान से पनाह मांगनी है। तो शैतान से पनाह मांग के अल्लाह की पनाह में आना है, जिसकी पनाह में आएंगे उस पर बा आता है, क्या आएगा बा, और जिससे पनाह मांगेंगे उस पर मीन आता है। आऊज़ु मैं पनाह चाहता हूँ, बिल्लाही अल्लाह की, मिनश शैतान शैतान से, अर्रजीम जो क्या है मरदूद दुदकारा हुआ, ये इसकी सिफत है। अल्लाह की सिफत है यहाँ पर कोई नहीं, अल्लाह की यहाँ पर इसमें कोई सिफत ये है, ये समझना है। अश-शैतान अर्रजीम, अर्रजीमी के नीचे जेर क्यों आया और शैतान के नीचे जेर क्यों आया, शैतान के नीचे इसलिए जेर आया क्योंकि इससे पहले जो है सोच के, शैतान के नीचे जेर इसलिए आया इसके शुरू में क्या है, हरफे जार मिन, ये क्या है हरफे जार। और अर्रजीम के नीचे जेर क्यों आया, क्योंकि ये सिफत है, ये किसकी सिफत है, शैतान की। शैतान की सिफत क्या है, दुदकारा हुआ, मरदूद, दरबार से निकाला हुआ, रांदाए दरगाह। तो अश-शैतान के नीचे जेर आया हरफ जार की वजह से, अर्रजीम की जेर क्यों आई, मौसूफ की सिफत होने की। तो हो गया ये भी हल। इसका तर्जुमा है आपको जी, इसको अच्छी तरह तर्जुमा दे। आऊज़ु मैं पनाह चाहता हूँ, मैं पनाह में आता हूँ, बिल्लाही अल्लाह की, किससे, मिनश शैतानिर रजीम मरदूद शैतान से। है तर्जुमा भी आगे कुरान करीम में 28वें पारे में है, हुवल्लाहुल खालिकुल बारिकुल मुसव्विर। जी समझ नहीं है, हुवल्लाहुल खालिक अल बारिक, वही अल्लाह, अल खालिक क्या है, वो पैदा करने वाला। अल बारी का तर्जुमा मुझे जहन में नहीं है, तो वही अल्लाह क्या है, पैदा करने वाला है। दूसरी सिफत भी अल्लाह रब्बुल इज्जत की अल बारी, तो यहाँ पर अल्लाह क्या बनेगा, अल्लाह क्या है, हमने कहा वो पैदा करने वाला, तो अल्लाह बनेगा मौसूफ। तरकीब भी करनी है, अल खालिक क्या बनेगा, कौन सी सिफत, सिफत अव्वल पहली सिफत, और अल बारी बनेगा सिफत सानी, सिफत सानी। अब ये क्या बनेगा, हुआ ज़मीर का, इसको क्या करेंगे हम तरकीब, वो ही अल्लाह पैदा करने वाला। ये मुरक्कब मुफीद है, मुरक्कब गैर मुफीद, मुफीद है। तो हुआ को क्या बनाएंगे हम, वही जुमला इसमिया की तारीफ क्या पढ़ी थी हमने,
جملہ اسمیہ کہتے ہیں جس کا پہلا جز اسم ہو یا کیا ہو ضمیر ہو. پڑھا تھا نا ہم نے, جس کا پہلا جز کیا ہو اسم ہو یا ضمیر. یہ بنے گا جملہ اسمیہ. لیکن جملہ اسمیہ کا پہلا جز بنتا ہے مبتدا. کیا بنے گا یہ مبتدا ہوا مبتدا. اللہ الخالق الباری یہ بنے گا خبر. کیا بنے گا یہ مبتدا خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبری ہوگا. آیا سمجھے؟ اسی طرح آگے ہے اہدنا الصراط المستقیم. کس بارے میں ہے؟ پہلے پارے میں. کون سی سورت ہے؟ سورہ فاتحہ. اہدنا الصراط, الصراط کا معنی ہوتا ہے راستہ, المستقیم درست. اہدنا الصراط المستقیم. ہمیں کیا کر, اہدنا اے پروردگار ہمیں دکھا, اہدنا ہدا یہدی, اہدنا تو ہمیں راستہ بدلا, تو ہمیں بتا الصراط المستقیم کیسا راستہ, سیدھا راستہ, سیدھی راہ. جس کا ترجمہ ہم کو قرآن میں ہوگا سیدھی راہ. تو ہم کو تو سیدھی راہ بدلا. الصراط مانا راہ, مستقیم مانا سیدھا. الصراط کیا بنے گا, کیا بنے گا موصوف. اس کی صفت کیا ہے مستقیم. المستقیم. اس کا ترجمہ ہے راہ سیدھی, راہ سیدھی. یہ بھی آ گئے بڑے آگے موصوف صفت سمجھ آ گئے آپ کو. آگے ہے 8واں سبق. کون سا سبق ہے؟ 8واں مرکب بنائی. مرکب بنائی. آپ کو گنتی بھی یاد کرانی ہے, تھوڑا دیکھیں گے آپ اگر موقع ملا تو. مرکب بنائی, مرکب بنائی کس کو کہتے ہیں؟ یہ بھی غیر مفید ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ یعنی یہ بھی بات پوری. جیسے ہم نے کہا 11, ہم نے کہا 12, اس سے کوئی سمجھ آیا؟ کوئی کہہ رہا بھائی 11 تو سمجھ آئے گا. 12, 13, 14, جب تک وہ یہ نہیں کہے گا 11 مسجدیں ہیں, 12 طلبہ ہیں, 12 بچے ہیں. کوئی پوچھے آپ کتنے بچے کا, 12 بچے ہیں. اب پوری بات ہو گئی. اب کہہ رہا 12 تو 12 سمجھ آئے گا. کوئی رات کے 12 بج رہے ہیں. مطلب جب کوئی انسان پریشان ہوتا ہے کہتے ہیں اس کو کیا, تیرے چہرے پہ رات کے 12 بج رہے ہیں. تو مرکب بنائی, مرکب بنائی کس کو کہتے ہیں؟ وہ مرکب غیر مفید ہے جس میں 2 اسموں کو ملا کر. اب ہم نے ایک کا نام کیا رکھا ہے؟ واحد. کیا نام رکھا ہم نے؟ واحد. 2 کا نام ہے اسنان. کیا ہے؟ اسنان. آج ہم کرتے ہیں, پہلے اس کو گنتی کو لکھ لو, یہاں نہیں لکھی ہے, اگر یہ یاد ہو جائے کافی ہے. واحد, اس کو لکھ لینا کافی میں, یاد بھی کرنا. واحد اسنانی, اسنان. 3 کو کہیں گے ثلاثتن, ثلاثتن. 4 کو کہیں گے اربعتن. 5 کو کہتے ہیں خمستن. ہو گئے. واحد اسنانی ثلاثتن اربعتن. اس کو تھوڑا پڑھیں. واحد اسنانی ثلاثتن اربعتن خمستن. کتنے ہو گئے؟ 5. 1 کو کیا کہیں گے؟ 2 کو اسنانی, 3 کو ثلاثتن, 4 کو 5 کو. اب 6 کو کہیں گے ستتن. ستتن مانا 6. 7 کو کہیں گے سبعتن. سبعتن. 8 کو کہتے ہیں ثمانیتن. ان کو یاد کرنا ہے اس لیے کہ قرآن میں استعمال ہوتے ہیں الفاظ. 9 کو کہتے ہیں تسعتن. وہ ہے نا ادھر اس وقت 19 کس بارے میں ہے؟ 29 بارے میں استعمال ہے. 19 اگر ہمیں یاد ہوگا تو وہاں ترجمہ آئے گا, یاد ہی نہیں ہوگا کہ ترجمہ کہاں آئے گا. 9. اور 10 کو کہتے ہیں عشرن. عشر.
تلك عشرة كاملة تلك عشرة كاملة واحد معنی